अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। वो है टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट, यानी पूरी दुनिया में जो डिफरेंट कंट्रीज है उसमें कौन सा गवर्नमेंट काम करता है। मिसाल के तौर पर जो डेमोक्रेसी हो गया, ओलिगार्की हो गया, ऑटोक्रेसी हो गया, थियोक्रेसी, ये जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट है इसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो सबसे पहले है हमारे पास डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी का मतलब है डेमोस मीन्स पीपल, क्रोटस मीन्स पावर, यानी पावर ऑफ द पीपल, यानी ये जो है ये पावर जो है ये आम लोगों के पास होगा। आम लोग जो है वो एक खास एक बंदे को जो रिप्रेजेंटेटिव है उसको इलेक्ट करेगा, वो भी वोटिंग के जरिए। जिसने ज्यादा वोट्स ली तो वो कामयाब होगा और वो जो है वो उनका लीडर बनेगा। इसके जो है हमारे पास दो टाइप्स है, एक को कहते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी और दूसरे को कहते हैं इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। डायरेक्ट डेमोक्रेसी में जो है इसका एग्जांपल है वो स्विट्जरलैंड में है। डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब ये है कि आम लोग जो है उनके पास ज्यादा पावर होगा और जो लोग उन लोगों ने इलेक्ट की है उनके पास जो पावर है उनके पास भी होगा, लेकिन जो खास तौर पर जो उन लोग जो है वो एक डिसीजन लेते हैं, एक लॉ बनाता है, तो वो एक हॉल में, एक बड़े से हॉल में वो जमा होंगे और वो आम लोगों से राय लेंगे कि आपका क्या ख्याल है इसके बारे में। सेकंड पे हमारे पास इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब ये है जिस तरह हम वोटिंग का जो प्रोसेस है, वोटिंग करते हैं, एक खास बंदे को इलेक्ट करते हैं, वो फिर हमारा लीडर बन जाता है, वो फिर जो असेंबलीज है उधर चला जाता है, उधर वो जो हमारे लिए जो है वो डिसीजंस लेते हैं और लॉज बनाते हैं। इसका जो एग्जांपल है हमारे पास यूएसए, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका हो गया, इंडिया हो गया, फ्रांस, जर्मनी हो गया, पाकिस्तान भी आता है इसमें। जो डिफरेंट कंट्रीज हैं इसमें वो आते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे मोनार्की के बारे में बात करेंगे। मोनार्की का मतलब ये है कि ये होगा रूलिंग ऑफ किंग और क्वीन, यानी उस मुल्क में जो है वो जो हुकूमत करेगा वो एक बादशाह करेगा या क्वीन करेगा। तो इसके जो हमारे पास टू टाइप्स है, एक है एब्सोल्यूट मोनार्की। एब्सोल्यूट मोनार्की, एब्सोल्यूट मोनार्की जो है कि पूरा जो पावर है, जो पावर होगा वो उनके पास होगा, किंग के पास होगा। और इसके हमारे पास जो है एग्जांपल है कैसे किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया, यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हो गया, कतर हो गया, बहरीन हो गया, ये जो ममालिक है खलीज की, ये एब्सोल्यूट मोनार्की में आते हैं। सेकंड नंबर पे हमारे पास है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब ये है कि उधर जो किंग होगा या क्वीन होगी उनके पास जो है पावर्स लिमिटेड होंगे और ज्यादा पावर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के पास होगा, यानी आईन के पास होगा, यानी दूसरे लोग जो है उन लोग जो इलेक्ट करते हैं उनके पास भी ये पावर्स होंगे और ये जो है बनाए नाम होंगे, इनके पास ज्यादा पावर्स नहीं होंगे। तो इनका जो एग्जांपल है यूनाइटेड किंगडम, यूके हो गया, जो इंग्लैंड है वगैरह, और इसके साथ साथ डेनमार्क, स्वीडन वगैरह जो है ये कंट्रीज जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में आते हैं। उसके बाद थर्ड नंबर पे हम बात करते हैं थियोक्रेसी की। थियोक्रेसी का मतलब यह है कि बेस्ड ऑन रिलीजियस प्रिंसिपल्स, यानी जो उधर जो वो लोग गवर्नमेंट बनाएंगी वो रिलीजन की बुनियाद पे वो बनाएंगे, यानी उधर जो है रिलीजन वो सुप्रीम होगा। इसके जो एग्जांपल है हमारे पास ईरान है। ईरान में जो है शरिया लॉ है, शरिया लॉ फॉलो करता है जो मुस्लिम का शरिया लॉ है। और एक और एग्जांपल है हमारे पास वेटिकन सिटी। वेटिकन सिटी भी एक छोटा सा मुल्क है और उधर भी जो पोप है, जो क्रिश्चियन का जो पोप होता है वो हेड ऑफ द स्टेट होता है और वो जो स्टेट का जो अफेयर्स है वगैरह वो देखते हैं। तो ये था एग्जांपल हमारे पास थियोक्रेसी का कि उधर जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट मशीनरी जो रन करती है वो रिलीजियस प्रिंसिपल्स के बेस पे होगा। फोर्थ नंबर पे हमारे पास है ऑटोक्रेसी। ऑटोक्रेसी का मतलब यह है कि रूलिंग बाय वन पर्सन या रूलिंग बाय स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल। इसका मतलब ये होगा कि ऑटोक्रेसी में कि एक बंदा होगा और उनके पास पूरा पावर होगा, पूरा जो अथॉरिटी है, सुप्रीम अथॉरिटी जो है उनके पास होगा और वो जो चाहे वही होगा अपने मुल्क में। और इसका जो एग्जांपल है ये है नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया का जो सदर है, प्रेसिडेंट है किम जोंग, तो वो जो है वो एज अ ऑटोक्रेटिक लीडर है उनका।
اور یہ ادھر جو نارتھ کوریا میں جو ہے جو کامن پیپل ہے، عام پیپل جو ہے، عام لوگ جو ہے، ان کے پاس اتنا پاور نہیں ہوتا. وہ ان کی کنسنٹ سے، ان کی رضامندی سے وہ لاز وہ نہیں بناتی، وہ اپنی طرف سے وہ جو کچھ بھی چاہے تو وہ لاز بناتے ہیں اور ڈیسیجنز لیتے ہیں. نیکسٹ 5 نمبر پہ ہم بات کرتے ہیں اولیگارکی. اولیگارکی کا مطلب یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کا وہ قسم ہوگا کہ اس میں رولڈ بائی فیو پیپل، کہ ادھر چند لوگ ہوں گے اور وہ پاور میں ہوں گے. یعنی وہ جو ہے ایلیٹ کلاس ہوگا اور ویلدی کلاس ہوگا، جس کے پاس پیسہ ہو اور جن کی جو بات جو ہے وہ مانی جاتی ہے، یعنی انفلوئنشل پیپل ہو. تو ان کی جب حکومت ہوتی ہے ایک ملک پہ تو اس کو اولیگارکی فارم آف گورنمنٹ کہتے ہیں. اور یہ جو ہے مینلی ٹرکی میں ہے اور چائنا میں بھی ہے اور بھی کنٹریز ہے کہ اس میں یہ فارم آف گورنمنٹ جو ہے یہ پایا جاتا ہے. نیکسٹ پہ ہمارے پاس ہے 6 نمبر پہ ڈکٹیٹرشپ. یعنی ڈکٹیٹرشپ کا مطلب یہ ہے کہ ادھر ملٹری رول ہوگا، کہ ادھر جو ہے ایک بندہ ہوگا، ایک بندہ، اور اس نے پورا جو ہے پاور اس کے پاس ہوگا اور پورا کنٹری جو ہے اس نے کیپچر کیا ہوگا. اور ادھر جو ہے فریڈم آف سپیچ وغیرہ جو ہے یہ نہیں ہوں گے، اور سارا پاور جو ہے ایک بندے کے پاس ہوگا، وہ جو چاہے تو وہی ہوگا اس ملک میں. اور یہ کس طریقے سے آتے ہیں؟ یہ مارشل لا جو ہے جو اس طریقے سے آتے ہیں. یہ پاکستان میں جو ہمارے جو جرنیلز تھے ان لوگوں نے بھی یہ مارشل لا کے تھرو ڈکٹیٹرشپ کی ہے، پاکستان پہ حکومت کی ہے. جس طرح 1958 میں ایوب خان کے دور پہ جو مارشل لا لگی تھی، اور اس کے بعد جو ہمارے پاس یحییٰ خان تھا، اور اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس ضیاء صاحب تھا، اور اس کے بعد جو ہے لاسٹ پہ جنرل مشرف صاحب آ گیا اور اس نے مارشل لا کے تھرو ڈکٹیٹرشپ کی پاکستان پہ. اچھا، تو 7 نمبر پہ ہم بات کرتے ہیں کالونیلزم. کالونیلزم جو ہے یہ ہے کنٹرول اوور فارن لینڈ، کہ مطلب کہ جو آپ کا جو اپنا ملک ہے آپ دوسری ملک پہ وہ قبضہ کرتے ہو، ان کی جو ہے وسائل کا استحصال کرتے ہو، ادھر جو وسائل ہے ان کا ایکسپلائٹیشن کرتے ہو، اور اپنا ملک جو ہے اس کو ایکسپینڈ کرتے ہو، ایکسپینشنزم کرتے ہو. مطلب وہاں کا جو کراپس ہو گیا، فصل ہو گیا، وہاں کی جو معدنیات ہو گئی وغیرہ سب کچھ جو ہو گئی، وہاں سے آپ لے کے جاتے ہو اپنی ملک اور وہاں استعمال کرتے ہو. جس طرح جو یہ کالونیلزم جو تھا یہ پرانے دور میں یہ یو ایس جو ملک ہے، یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ، وہی ملک جو ملک ہے یہ اس پہ جو کالونیز بنائے تھے. کس نے کالونیز بنائے تھے؟ یہ یو کے والوں نے کالونیز بنائے تھے، فرانس والوں نے بنائے تھے، اسپین والوں نے بنائے تھے، پرتگال والوں نے بنائے تھے. تو یہ ڈفرینٹ کنٹریز جو تھے وہاں پہ ان لوگوں نے ایکسپینشنزم کیا تھا، وہاں کالونیز بنائے تھے. اور ادھر جو ہے پاکستان اور انڈیا بنگلہ دیش پہ ادھر بھی ان لوگوں کا ایک کالونی تھا. یہ جگہ جو ہے یہاں پہ بھی برٹش والوں کی کالونی تھا. 1857 کے بعد جب وہ جنگ ہوئی اس کے بعد جو ہے سارے انگریز جو ہے ادھر آ گئی. یہ پہلے سے بھی آئے تھے لیکن اس کے بعد جو ہے ان لوگوں نے پراپرلی وہ حکومت سٹارٹ کی اور اپنی گورنمنٹ جو ہے وہ سیٹ اپ بنایا سب کچھ. اور 1947 تک ان لوگوں نے ادھر حکومت کی. تو یہاں کا جو ریسورسز تھے، معدنیات تھی، جو کچھ بھی تھے تو وہ یہاں سے لے کے جاتے تھے ادھر. برٹن لے کے جاتے تھے، انگلینڈ لے کے جاتے تھے اور ادھر وہ یوز کرتے تھے، اور یہاں کا جو ہے اس علاقے کا ایکسپلائٹیشن ہو رہا تھا. ابھی 8 نمبر پہ ہم بات کرتے ہیں فاشزم کے بارے میں. ہم بات کرتے ہیں فاشزم جو ہے یہ ایک پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے اور یہ ہے ریلیٹڈ ٹو ڈکٹیٹرشپ. یعنی یہ ڈکٹیٹرشپ اتھارٹیرینزم کی جو ہے وہاں کی نزدیک ہے. یعنی یہ جو ہے یہ رول جو ہے فیو پیپل ہوں گے، چند لوگ ہوں گے اور وہاں پہ ایک ملک پہ حکومت کریں گے اور پوری جو مناپلی ہے ان کے پاس ہوگی. اور یہ جو ہے فریڈم آف سپیچ وغیرہ جو ہے یہ بھی برداشت نہیں کرتے. یعنی اس کا جو ہے فریڈم آف سپیچ ہے جو ہے یہ تھوڑا ریسٹرکٹ کر دیتے ہیں، اور جو اسٹیٹ کے بارے میں یا ان کے خلاف کے بارے میں جو بات کرتے ہیں تو پھر ان کو اریسٹ کرتے ہیں. اور یہ جو ہے اس میں سینسرشپ بھی ہوتی ہے. یعنی جو میڈیا جو ہے وہ بھی ایزیلی وہ اس طرح وہ بات نہیں کر سکتے وغیرہ. اور ریسٹرکٹنگ آن فریڈم آف سپیچ، اور آپ کا جو فریڈم آف سپیچ ہے، فریڈم آف اسمبلی ہے وغیرہ تو آپ وہ ایزیلی نہیں کر سکتے.
تو یہ تھے ہمارے پاس ڈفرینٹ ٹائپس آف گورنمنٹ تھے جو پوری دنیا میں یہ اس قسم کی یہ گورنمنٹس چلتے ہیں، جدھر جو ہے وہ بادشاہت ہوتی ہے، جدھر جمہوریت ہوتی ہے. تو یہ ڈفرینٹ ٹائپس آف گورنمنٹ ہے کہ یہ پوری دنیا میں راج کرتی ہے. تو یہ تھا ہمارا ٹاپک. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا.